अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। तेलंगाना में सख्त सिक्योरिटी के दरमियान वोटों की गिनती के लिए वसी इंतजाम किए गए। जुमला 49 गिनती के मराकज कायम किए गए। उनमें से 14 हैदराबाद जिले में हैं, जबकि 4 रंगारेड्डी जिले में कायम किए गए, जबकि 31 अजला के हेडक्वार्टर में एक एक सेंटर कायम किया गया। सेंट्रल आर्म्ड फोर्स की तकरीबन 40 कंपनियां तैनात की गई। तमाम गिनती मराकज पर 3 दर्जे हिफाजती इंतजाम किए गए। रियासत तेलंगाना की तीसरी असेंबली के लिए 119 अरकान के इंतखाब के लिए जुमला 3 करोड़ 26 लाख राय दहिंदों में से 71.34% ने अपने हक रायदही का इस्तेमाल किया। नलगुंडा जिले के मनुगुरु हलके में सबसे ज्यादा 91.89% पोलिंग हुई थी, जबकि हैदराबाद जिले की याकुतपुरा में सबसे कम 39.64% पोलिंग हुई थी। जुमला 2290 उम्मीदवार मैदान में रहे, जिनमें 221 खवातीन और 1 जनाखा शामिल है। कांग्रेस पार्टी ने इलेक्शन कमीशन को खत लिखकर इल्जाम लगाया कि बीआरएस की क़यादत वाली रियासती हुकूमत तकरीबन 6000 करोड़ रुपए के रईतु बंधु माली इमदाद की रकम को कमीशन की एक बैग से हासिल करने के लिए फेवरेट कॉन्ट्रैक्ट्स में तकसीम करने का मंसूबा बना रही, जो कि इलेक्शन कमीशन की तश्कील से पहले बाकी 2 से 3 दिनों में रह गई। नई रियासती हुकूमत चंद दिनों में तेलंगाना में मॉडल ज़ाब्ता अखलाक नाफिज है, चूंकि एसीआई ने मॉडल ज़ाब्ता अखलाक की मुद्दत के तहत रईतु बंधु की तकसीम की इजाजत नहीं दी थी। इसलिए हुकूमत तेलंगाना इसी रकम को मनपसंद ठेकेदारों को कमीशन के बेग्स हासिल करने के लिए तकसीम करने का मंसूबा बना रही। 6000 करोड़ रुपए की बड़ी अदायगियां उनके पसंदीदा ठेकेदारों को ऑप्शन की बुनियाद पर की जा रही, न कि अदायगी के इंतजार में रहने वालों की तरतीब के मुताबिक। कांग्रेस लीडर उत्तम कुमार रेड्डी ने अपनी शिकायत में कहा कि इख्तिदार में गुज़िश्ता 2 या 3 दिनों में जब एमसीसी कायम है तो हुकूमत तेलंगाना मुंतखब कॉन्ट्रैक्टरों को गैर कानूनी तरीके से 6000 करोड़ रुपए तकसीम कर रही। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ईडी की तरफ से एक प्रेस रिलीज में कहा गया है कि डायरेक्टोरेट ऑफ एनफोर्समेंट ने आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में 6 मकामात पर तलाशी की कार्रवाइयां की हैं। सरकारी बयान में कहा गया है कि तलाशी की कार्रवाइयां मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम एक्ट 2002 के दफात के तहत किसानों को फिश टैंक की तामीर के लिए किसान क्रेडिट कार्ड के तहत कर्जों की मंजूरी में धोखाधड़ी से मुताल्लिक तहकीकात के सिलसिले में की गई है। सरकारी बयान में मजीद कहा गया है कि सर्च ऑपरेशंस के दौरान डिजिटल डिवाइसेस और मुख्तलिफ मुजरिमाना दस्तावेजात बरामद और जब्त की गई हैं। सरकारी रिलीज के मुताबिक ईडी ने आईडीबीआई बैंक में बड़े पैमाने पर धोखाधड़ी का इल्जाम लगाते हुए ताजरात हिंद 1860 और बदउनवानी की रोकथाम एक्ट 1988 की मुख्तलिफ दफात के तहत सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन सीबीआई और एंटी करप्शन ब्यूरो एसीबी विशाखापट्टनम के जरिए दर्ज एफआईआर की बुनियाद पर तहकीकात का आगाज किया। शादी के उरूज के मौसम और कीमती धात की बैनुल-अक़वामी कीमतों में इजाफे के दरमियान हिंदुस्तान में सोने की कीमतें जिंदगी भर की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। चेन्नई में सुबह की तिजारत में 24 कैरेट सोने की कीमत 64,530 रुपए फी 10 ग्राम तक बढ़ने के साथ चार्ज की क़यादत की और मुंबई, दिल्ली, बेंगलुरु और कोलकाता में कीमती धात की कीमत 63,760 रुपए फी 10 ग्राम पर मंडला रही थी, जो गुज़िश्ता रोज के मुकाबले में 810 रुपए ज्यादा थी। बैनुल-अक़वामी मार्केट में सोने की कीमत भी 7 महीने की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है, क्योंकि स्पॉट की कीमत 1.6% इजाफे के साथ $2069.10 फी औंस हो गई है। हिंदुस्तान बड़ी मकदार में सोना दरामद करता है और बढ़ती हुई आलमी कीमतों का बराह रास्त असर मुकामी मार्केट पर पड़ता है। आलमी मंडी में सोने की कीमतों में इजाफा हो रहा, क्योंकि बड़ी करेंसियों की एक टोकरी के मुकाबले में डॉलर की कदर में कमी जारी है और फिलहाल 3 महीने की कम तरीन सतह के करीब है, जिसकी वजह से दीगर गैर मुल्की करेंसियों में सोना सस्ता हो जाता है। पोलिंग के दिन कांग्रेस के उम्मीदवार शेख अकबर पर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अरकान और मलकपेट हलके के उम्मीदवार अहमद बलाला ने सैदाबाद के एक पोलिंग स्टेशन पर मुबैना तौर पर हमला किया था। 30 नवंबर को पेश आने वाले इस वाक़े की वजह से मुलजिम एआईएमआईएम पार्टी कारकुनों के खिलाफ फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट एफआईआर दर्ज की गई है। शेख अकबर की तरफ से दर्ज कराई गई शिकायत के मुताबिक हमला बिला इश्तियाल था और सैदाबाद के पुलिस इंस्पेक्टर रघुवेंद्र समेत कई अफराद ने इसका मुशाहिदा किया। शेख अकबर ने अपने तफसीली बयान में बताया कि मैं पोलिंग के लिए जाकिर हुसैन कम्युनिटी हॉल में था कि अचानक मुझ पर हमला किया गया। अहमद बलाला और उसके 10-15 साथी तैयब और शुजा, जिनको मैं पहचान सकता हूं, उन्होंने मुझ पर हमला करना शुरू कर दिया। मुझे अपने पूरे जिस्म पर मुतअद्दिद ज़रबे लगी हैं और मेरे चेहरे और पेट पर चोटें आई।
دونوں شہروں و دیگر اضلاع میں سانس لینے میں تکلیف کے علاوہ پھیپھڑوں سے متعلق امراض کا شکار مریضوں کی تعداد میں اضافہ اور چین میں پھیپھڑوں کے امراض کا شکار افراد کی تعداد میں تیزی سے اضافے کو دیکھتے ہوئے مرکزی وزارت صحت سے جاری ایڈوائزری کے بعد حکومت کرناٹک نے بھی ریاست میں تنفس کے عارضے میں مبتلا مریضوں کے لیے رہنمانہ خطوط جاری کرتے ہوئے انہیں فلو، بخار، نزلہ، کھانسی، زکام اور اس طرح کی علامت کی صورت میں ڈاکٹر سے رجوع ہونے کا مشورہ دیا ہے۔ گزشتہ چند ہفتوں میں چین میں اچانک ان عارضے کا شکار ہونے والوں کی تعداد میں اضافے کو دیکھتے ہوئے گزشتہ روز وزارت صحت نے ملک کی تمام ریاستوں اور مرکزی زیر انتظام علاقوں کے لیے ایڈوائزری جاری کر کے کہا کہ وہ اس سلسلے میں چوکس رہیں اور اپنے شہریوں میں شعور اجاگر کریں۔ مرکزی حکومت کے مکتوب میں کہا گیا ہے کہ شدید بخار، نزلہ، زکام یا سانس لینے کی تکلیف کی شکایت ہو تو وہ اسے نظر انداز نہ کریں۔ حکومت کرناٹک کی جانب سے محکمہ صحت کو جاری کی گئی ہدایت میں کہا گیا ہے کہ تمام دواخانوں اور ہیلتھ انفراسٹرکچر کو چوکس اور چوکنا رہنے کی ضرورت ہے تاکہ کسی بھی طرح کی ہنگامی صورتحال پر فوری طور پر کارروائی کی جا سکے۔ بچوں میں انفیکشن کے علاج کے لیے استعمال کیے جانے والے اینٹی بایوٹکس مؤثر ثابت نہیں ہو رہے۔ یونیورسٹی آف سڈنی کے زیر قیادت کی گئی اسٹڈی میں معلوم ہوا ہے کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے سفارش کردہ کئی اینٹی بایوٹکس سے بچوں کے انفیکشن سے متاثر ہونے کا علاج کرنے میں 50% سے کم مؤثر ثابت ہوئے ہیں۔ اس اسٹڈی میں کہا گیا ہے کہ اینٹی بایوٹک کے استعمال سے متعلق گلوبل رہنمانہ خطوط اذکار رفتہ ہو گئے ہیں اور اپ ڈیٹس کی ضرورت ہے۔ اس سے بہت زیادہ متاثر ہونے والے خطے ہیں جنوب مشرقی ایشیا اور پیسفک بشمول انڈونیشیا اور فلپائن، جہاں اینٹی بایوٹکس کے مؤثر نہ ہونے کی وجہ سے ہر سال ہزاروں بچوں کی اموات ہوتی ہے۔ WHO نے اینٹی مائکروبیل ریزسٹنس اور AMR کو انسانیت کو درپیش 10 صحت کے خطرات میں ایک قرار دیا ہے۔ خلیج بنگال میں ہوا کے کم دباؤ کا علاقہ شدید طوفان میں تبدیل ہو جائے گا۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ یہ طوفان 4 دسمبر کی شام آندھرا پردیش میں مچھلی پٹنم اور چنئی کے درمیان ساحل کو عبور کرے گا، جس کے نتیجے میں 3 دن تک بارش ہوگی۔ یہ ہوا کے کم دباؤ کا علاقہ نیلور سے 860 کلومیٹر اور مچھلی پٹنم بندرگاہ سے 910 کلومیٹر کے فاصلے پر مرکوز یہ طوفان کی شکل میں تبدیل ہو جائے گا اور نیلور اور مچھلی پٹنم کے درمیان جنوبی آندھرا پردیش کے ساحل کو 80 تا 90 کلومیٹر کی رفتار سے عبور کرے گا۔ طوفان کے اثر کی وجہ سے 4 اور 5 دسمبر کو ساحلی آندھرا پردیش اور یانا میں شدید سے شدید ترین بارش کا امکان ہے، جس کے پیش نظر ریڈ الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ 5 دسمبر کو انتہائی شدید بارش کے امکان کے پیش نظر اورنج الرٹ جاری کیا گیا۔ تلنگانہ میں اسمبلی انتخابات میں ووٹنگ سے چند گھنٹے قبل آندھرا پردیش نے دریائے کرشنا پر ناگرجنا ساگر ڈیم کا کنٹرول سنبھال لیا تھا اور پانی چھوڑنا شروع کر دیا تھا، جس سے دونوں ریاستوں میں مسائل پیدا ہو گئے تھے۔ دونوں کے درمیان کشیدگی پیدا ہو گئی جمعرات کی رات تقریباً 2 بجے جب تلنگانہ کے بیشتر عہدیدار انتخابی انتظامات میں مصروف تھے۔ آندھرا پردیش کے تقریباً 700 پولیس اہلکاروں نے ڈیم پر چھاپا مارا، دائیں نہر کو کھولا اور فی گھنٹہ 500 کیوزک پانی چھوڑا۔ آندھرا پردیش کے وزیر آبپاشی امباتی رام بابو نے ٹویٹر پر ایک پیغام پوسٹ کیا: ہم پینے کے پانی کے لیے کرشنا ندی کے ناگرجنا ساگر ڈیم کی دائیں نہر سے پانی چھوڑ رہے۔ اس کے ساتھ ہی وزیر نے واضح کیا کہ انہوں نے آندھرا پردیش اور تلنگانہ کے درمیان ہونے والے معاہدے کے مطابق صرف اتنا ہی پانی لیا ہے۔ وزیر آبپاشی رام بابو نے میڈیا کو بتایا کہ ہم نے کسی معاہدے کی خلاف ورزی نہیں کی۔ دریائے کرشنا کا 66% پانی آندھرا پردیش اور 34% تلنگانہ کا ہے۔ ہم نے پانی کی ایک بوند بھی استعمال نہیں کی جو ہمارا نہیں ہے۔ اپنے علاقے میں اپنی نہر کھولنے کی کوشش کی، یہ پانی واقعی ہمارا ہے۔ الیکشن کمیشن نے تلنگانہ کے سرکاری ملازمین کو ڈی اے جاری کرنے کی اجازت دے دی۔ ملازمتوں کو ادا شدنی ایک زیر التواء ڈی اے کو جاری کرنے کی الیکشن کمیشن نے منظوری دی ہے۔ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ ریاستی حکومت کی درخواست پر اجازت دی گئی۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔